शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अपनी सुबह का आगाज़ आप इस वजीफ़े से करें, इस दुआ से करें। जब आप इबादत करते हैं, ज़ाहिरी बात है सुबह क़याम में खड़े होते हैं, फ़जर की नमाज़ पर अदा करते हैं, तो आप इस अमल को कर लीजिए। सुबह फ़जर की नमाज के बाद इस दुआ को, इस वजीफ़े को आप पढ़ लीजिए। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अल्लाह तबारक व तआला के फ़ज़ल व करम से वो कामयाबियाँ आपको मिलेंगी। सारा दिन आपके तमाम मामलात बेहतरी की तरफ जाएंगे, तमाम मुश्किलात से आपको निजात मिलेगी, क्योंकि ये कोई अमल आम अमल नहीं है, बल्कि बहुत ही ख़ास अमल देने जा रहा हूँ। वो आज उनका अमल देने जा रहा हूँ जिनसे हम अपने दिलो जान से ज़्यादा प्यार करते हैं और जिनसे मोहब्बत करने का हुक्म जो उनसे है। हमें कुरान पाक में अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया और नबी अकरम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, वो है नबी पाक साहिबुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पाक। और आज आले मुबारक का, आले नबी औलाद अली का जो आज आपको वजीफ़ा अर्ज़ करने जा रहे हैं, आप इस अमल को अपना मामूल बनाते हैं तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अल्लाह तबारक व तआला के फ़ज़ल व करम से आपके अंदर वो जो रूहानियत भरपूर तरीके से होगी और आपका जो तौहीदी, जो अल्लाह पाक की तौहीद पर ईमान है, वो और मज़ीद अल्लाह पाक के फ़ज़ल व करम से पुख्ता हो जाएगा। क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी आल पाक, आपकी शहज़ादी, आपकी बेटी, आपके दामाद मौला अली मुर्तज़ा सैयदना उस्मान गनी ज़ुन्नूरैन और सहाबा इकराम तबा ताबईन औलियाए कामिलीन बुज़ुर्गान दीन तमाम का हमें जो मिलता है मामूलात ज़िंदगी में, कि वो रब्बुल आलमीन की बारगाह में अर्ज़ व मारूज़ात करते थे। जब उन पर मुश्किलात, मुसीबतें, आज़माइशें, कोई भी मामलात ज़िंदगी के अंदर आने, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में बसजूद होना। और ये बेहतरीन तरीका है। आप जब सजदे में जाकर पेशानी झुकाकर अपने आप को ज़मीन में मिलाकर अल्लाह पाक की बारगाह में अर्ज़ करते हैं, तो यकीन मानिए कि आपकी ज़िंदगी कामयाबी की तरफ जाती है। और आप चाहते हैं कि सारा दिन आप कामयाबी की तरफ जाएं, आपकी हर पूरा दिन कामयाबियों में गुजरे, मुश्किलात, उलझनों, परेशानियों से, बहुत सारी बलाओं से इस अमल से आपको निजात मिलेगी। 90 किस्म की बलाओं से तो क्या चीज़ है, बल्कि आपकी ज़िंदगी की हर किस्मी बलाओं से। और सारा दिन आप आफ़ात व बलियात से महफूज रहेंगे, आजमाइशों से महफूज रहेंगे, परेशानियों से आपको अल्लाह पाक मुकम्मल निजात अता फरमाएगा। और रिज़्क़ हलाल में ये वुसअत और बरकत की मोहर है। इस वजीफ़े को हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम आप फरमाते हैं कि जो शख्स इस अमल को करता है, वो ज़िंदगी में कभी तंग दस्त नहीं होता, कभी वो गरीब नहीं होता, कभी किसी के सामने हाथ नहीं फैलाता। अल्लाह तबारक व तआला उसे जितना भी रिज़्क़ अता फरमाते हैं, उसमें इतनी बरकत होती है कि उसके बच्चे जो उनसे हैं वो सेहतयाब रहेंगे, बीमारी की तरफ नहीं जाएंगे। उसका पैसा बीमारियों की तरफ, आफ़ात व बलियात, आज़माइशों, परेशानियों की तरफ नहीं जाएगा, बल्कि उसकी रकम जो उनसी है, अल्लाह तबारक व तआला उसमें ऐसी शिफा और बरकत रखेंगे कि उसको महसूस होगा, कामयाबी महसूस होगी और अल्लाह पाक उसे कामयाबियाँ अता फरमाएंगे। तो ये आज आपको आले नबी औलाद अली और अहले बैत तहार का ख़ास निस्बत वाला वजीफ़ा अर्ज़ करने जा रहे हैं। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ जब आप इस अमल को करेंगे तो आपका सारा दिन अल्लाह पाक के फ़ज़ल व करम से कामयाबी और कामरानी से गुजरेगा और आप सारा दिन आफ़ात व बलियात, आज़माइशों, परेशानियों से महफूज रहेंगे और रिज़्क़ हलाल में आपको वुसअत मिलेगी, बरकत मिलेगी। और ख़ास तौर पर दस्ते गैब के हवाले से ये इतना मुजर्रब और पुरतासीर अमल है कि इस अमल की बरकत से अल्लाह तबारक व तआला अपने फ़ज़ल व करम से जब भी कोई मुश्किलात या कोई इस तरह की परेशानी या आपको दस्ते गैब से अर्जेंट कोई भी ज़रूरत है, तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ इस अमल का इतना गैबी निज़ाम मज़बूत है ना जी, आप सोच भी नहीं सकते। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ इस अमल के पीछे जो मुवक्कलात हैं, जो अल्लाह के रब्बुल आलमीन के फ़रिश्ते हैं और एक बहुत बड़ा दस्ता है, वो फ़ौरी आपकी मदद को आएगा और आपको अल्लाह पाक नुसरत और कामयाबी, कामरानी अता फ़रमाएंगे। तो आप इस वजीफ़े को अपना मामूल बना लीजिए। सुबह जब आप उठें तो फ़जर की नमाज़ अदा करने के बाद फ़ौरी आप चंद मिनट आपके लगेंगे, तो आप इस अमल को कर लीजिए। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ कामयाबी आपका मुक़द्दर होगी। इसमें आज़म की रूहानी दुआ में शामिल होने के लिए कमेंट में अपना मकसद बयान करें और इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ तमाम जो उनसे है सुनने वालों को दुआओं में ज़रूर शामिल किया जाएगा। और जो नए आने वाले व्यूवर्स हैं, उनकी खिदमत में गुजारिश
گزارش کریں گے اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا اور مزید ہمارے وظائف سننا چاہتے ہیں تو پھر ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ بہت شکریہ۔ بے شک جون سا ہے اللہ تبارک و تعالی عزت دینے والی ذات ہے، کامیابی و کامرانی دینے والی ذات ہے۔ تو ہمیں جب مشکل وقت آ جائے، مصیبت کا وقت آ جائے، آزمائش کا وقت آ جائے، پریشانی کا وقت آ جائے، تو ہم اس مشکل وقت میں اللہ رب العالمین جل جلالہ سے مدد مانگیں تو بے شک وہ اللہ پاک ہمیں مدد عطا فرماتا ہے، کامیابی و کامرانی عطا فرماتا ہے۔ اور ہر عبادت کا مغز جون سے ہے وہ دعا ہے، ہر وظیفے کا جو مغز حاصل کلام جو ہے وہ دعا ہے۔ تو آپ کوشش کریں کہ آپ دعا اس طرح مانگیں جس طرح کوئی فقیر، کوئی سائل، کوئی عاجز اپنی ضرورت کے وقت کسی سے مانگتا ہے، آپ اللہ رب العالمین کے سامنے اس طرح جو ان سے ہے وہ رو کر گر گڑا کر اللہ کی بارگاہ میں عجز و انکساری سے مانگیں۔ اور دعا مانگتے وقت اس بات کا خاص خیال رکھیں کہ قبولیت، لوگ کہتے ہیں دعا قبول نہیں ہوتی، آج میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اگر آپ یہ عمل کرتے ہیں تو 100% آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اپنی دعا کے اول ابتدا میں اور اختتام پر درود شریف پڑھتا ہے اس کی دعا قبول ہوتی ہے۔ تو آپ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی آل پاک پر درود و سلام پڑھنا ہے، درود پاک پڑھنا ہے، اور اس کے بعد درمیان میں آپ نے دعا مانگنی ہے۔ یقین مانیے آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی۔ اور حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ فرماتے ہیں کہ جو ان کلمات کو اپنا معمول رکھتا ہے، جو ان کلمات کو پڑھتا ہے، جو ان کلمات کا ورد کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے زندگی میں کبھی تنگ دست نہیں کرے گا۔ وہ اپنی زندگی میں کبھی کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلائے گا، سوال نہیں کرے گا، کیونکہ مولا علی پاک بھی اور امام جعفر صادق پاک سرکار بھی اور ہمیں نبی پاک سرکار سے بھی یہی ہمیں جو ملا ہے شریعت مصطفیٰ میں کہ دینے والی ذات اللہ کی ہے۔ ہم نے مانگنا کس سے ہے؟ اللہ سے مانگنا ہے۔ ہمیں امام مولا علی پاک سرکار اور امام جعفر صادق سرکار اور تمام صحابہ کرام رضوان اللہ مجمعین سے جو ملتا ہے وہ یہی ملتا ہے سبق کہ ہم نے اللہ سے مانگنا ہے۔ بے شک اللہ کی ذات عطا کرنے والی ہے اور اللہ پاک ہمیں ضرور عطا فرمائیں گے۔ تو اس عمل کی بہت سارے بزرگان دین نے، اولیاء کاملین نے اس کی بہت ساری ترکیبیں بیان کی ہیں، لیکن آج آپ کو خاص ترکیب اور خاص مجرب ترتیب آپ کی خدمت میں عرض کروں گا انشاءاللہ العزیز۔ اس کو آپ بہت سارے مقاصد میں کامیابی کے لیے آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں، رزق حلال میں کشادگی کے لیے، وسعت کے لیے، برکت کے لیے، خوشحال زندگی گزارنے کے لیے آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ اور خاص میں آخر میں عرض کر کے وظیفے کی جانب چاہتا ہوں، بچوں کو اکثر نظر لگ جاتی ہے، بزرگوں کو، نوجوانوں کو نظر لگ جاتی ہے۔ لوگ کہتے ہیں جی میرے بچے کو بڑی جلدی ہے، مجھے بہت جلدی نظر لگتی ہے۔ تو نظر اتارنے کا فوری، یعنی کہ ادھر آپ نے یہ وظیفہ کیا اور سمجھے ادھر نظر اتر گئی، آپ نے کرنا کیا ہے؟ آپ نے کرنا ہے ایک گوشت کا ٹکڑا لینا ہے چھوٹا سا، اور اس پہ آپ نے 7 مرتبہ اس کو 11 مرتبہ 7 مرتبہ نہیں 11 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے، اور اس گوشت کے ٹکڑے کو آپ نے جو ان سے ہے وہ ہاتھ میں پکڑ کر 11 مرتبہ پڑھ کر اس پہ دم کرنا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور آپ نے اس گوشت کے ٹکڑے کو باہر کہیں رکھوا دینا ہے، تو آپ انشاءاللہ العزیز دیکھیں گے اسی وقت نظر بد اتر جائے گی۔ تو حاسدین کے حسد سے بچنے کے لیے اور منافقین اور کاروباری بندش اور زندگی کی ہر قسم کی بندش اور رکاوٹ سے بچنے کے لیے آپ جو ان سے ہے وہ صدقہ لازمی دیں اور اس وظیفے کو کریں، انشاءاللہ کامیابی ملے گی۔ تو آپ چاہتے ہیں سارا دن کامیابی سے گزرے، تو آپ نے فجر کی نماز کے بعد اس عمل کو کرنا ہے۔ تو آپ نے درود شریف جو ان سے ہے وہ ابتدا میں بھی 3 مرتبہ پڑھنا ہے اور اختتام پر بھی آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے، کیونکہ اس عمل کو بہت سارے مقاصد کے لیے کیا جا سکتا ہے، تو اس لیے آپ کا مقصد اور نیت آپ کے ذہن میں ہونا ضروری ہے کہ آپ اس کو کس مقصد کے لیے کرنا جا رہے ہیں۔ تو آپ نے پہلے وہ مقصد اور نیت اپنے ذہن میں رکھ کے 3 مرتبہ درود شریف اول آخر پڑھنا ہے، اور درمیان میں آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے ماشاءاللہ لا قوت الا باللہ، 1 مرتبہ ماشاءاللہ لا قوت الا باللہ۔ انشاءاللہ آپ کو کامیابی ملے گی۔ اجازت دیجیے۔